अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। जुडिशल रिफॉर्म्स के नाम पर अदलिया पर शब खून मारने का मंसूबा बेनकाब हो गया है। शहबाज शरीफ साहब को सामने रखकर निशाना अदलिया पर साध लिया गया। बज़ाहिर शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL पर डालकर हुकूमत ने अदालत उज़्मा में एक नई जंग का आगाज़ किया है। लेकिन ये जंग किसके ख़िलाफ़ है? अब ये ज़्यादा ढकी छुपी बात नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुकूमत गई है ECL में शहबाज शरीफ साहब का नाम डालने के बाद ये प्ली लेकर के लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के अंदर, जिसके तहत शहबाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दी गई थी। उस केस के अंदर लाहौर हाई कोर्ट ने किसी और मुतलका महकमे को सुनने की ज़हमत ही गवारा नहीं की और एक ही दिन के अंदर केस लगा और एक ही दिन के अंदर उसका फ़ैसला हो गया। शहबाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त मिल गई। ये वो प्ली लेके सुप्रीम कोर्ट ने उस अदालती फ़ैसले को हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज किया है और असल मामला इसके बरअक्स है, हकीकत कुछ और है। बुनियादी तौर पर हुकूमत ये समझ रही है, उसका बरमला कई जगहों पर इजहार भी किया गया है कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो फ़ैसले होते हैं उसके तहत जो मुस्लिम लीग नून को पर्टिकुलरली रिलीफ मिलता है और ऐसा रिलीफ किसी आम आदमी को नहीं मिलता। इस बात का बरमला इजहार कई हुकूमती ज़ोमा कर चुके हैं, जिनमें शहबाज गिल भी हैं, फवाद चौधरी भी हैं और शेख रशीद साहब भी हैं। शेख रशीद साहब ने हालिया दिनों के अंदर जो है एक TV इंटरव्यू दिया कल जियो के अंदर शहजाद इकबाल साहब को, जिसके अंदर उन्होंने भी वाज़ेह तौर पर इस बात का आदा किया कि ये क्या मामला है कि एक ही दिन के अंदर शहबाज शरीफ साहब का केस लगता है और एक ही दिन के अंदर उनको रिलीफ मिल जाता है, जबकि हम उस केस के अंदर फ़रीक थे। वज़ारत दाखिला उस केस के अंदर फ़रीक थी, लेकिन हमें नोटिस ही नहीं दिया गया। उनका ये भी कहना था कि शहबाज शरीफ साहब का नाम FIA ने PNIL के अंदर डाला है, जो प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिटी लिस्ट है। इस लिस्ट के अंदर डाला गया था नाम FIA की तरफ से शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़, लेकिन हमको सुना ही नहीं गया। उनका ये कहना था कि 40 साल से शरीफ फैमिली पंजाब के अंदर मुल्क पर हुक्मरान है, ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर उनका इक़्तिदार खासा तवील है। लिहाजा इस दौर के अंदर उन्होंने खासी ज़्यादा मनूवरिंग भी की है और मैनिपुलेशन भी की है। जो उनका जुमला है शेख रशीद साहब का एग्जैक्टली वो ये है कि 40 साल से रियासत के अंदर रियासत बनी हुई है, लूट मार लगी हुई है और ख़ास तौर पर जो जुमला मैं आपको कोट करने वाला हूँ वो आपको ये बताएगा कि अदलिया पर हमला हुकूमत अब किस तरीके से करने जा रही है। उन्होंने कहा कि एहसान किए गए हैं शहबाज शरीफ साहब की और नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में एहसानात किए गए हैं और अब वो लोग जिन पर एहसानात किए गए थे वो अपने एहसानात का बदला चुका रहे हैं। यानी कि उनका ये कहना था कि जो रिलीफ इस वक्त शरीफ फैमिली को मिल रहा है, इनफैक्ट वो उन एहसानात का बदला है जो शरीफ फैमिली ने किसी न किसी वक्त में इन मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान पर किए थे। लिहाजा मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान अब उन एहसानात का बदला दे रहे हैं। अब जो मंसूबा हुकूमत ने इस ज़मीन में बनाया है वो ये है कि जो जुडिशल रिफॉर्म्स के नाम पर एक पैकेज तैयार किया जा रहा है, उसके लिए वफाकी काबीना ने और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब ने वज़ारत कानून को हदायत जारी कर दी हैं कि इस वक्त मुल्क के अंदर जो जुडिशल सिस्टम है वो सिर्फ ताकतवर को फ़ायदा दे रहा है, गरीब आदमी को कोई फ़ायदा नहीं दे रहा है, ये उनका कहना है। लिहाजा ताकतवरों से ये हमने मामले को लेना है और इसमें सबसे बुनियादी रोल आता है जजों की तकर्री का। लिहाजा जो 18वीं तरमीम के तहत जजेस की तकर्री के मयार को तय किया गया था, उन मयारात को अब तब्दील करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर इन मयारात को तब्दील ना किया गया तो फिर जो जिस तरह का इमरान खान साहब एहतसाब चाहते हैं, जिस तरीके से लोगों को सज़ाएँ दिलवाना चाहते हैं, वो पूरा नहीं हो सकता। लिहाजा उनका ये कहना है कि हमको अब इसको तब्दील करना है और उनके लिए बुनियादी तौर पर वो ये चाहते हैं कि जिस तरीके से CSS सिविल सर्विस के एग्ज़ाम होते हैं, इसी तरीके से एक जुडिशल सर्विस को आगाज़ किया जाए और जुडिशल सर्विसेज में आने वाले लोगों का भी CSS की तर्ज पर इम्तहान लिया जाए और उस इम्तहान को पास करने वालों का, यानी कि एक मुकाबले का एक इम्तहान किया जाए। जिस तरीके से सिविल जजेस के लिए मुकाबले का इम्तहान होता है, वो उसमें से पास करते हैं, फिर सिविल जज के तौर पर उनकी तकरीर होती है और बाद में वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते हैं। लेकिन इस मामले पर भी अगर देखा जाए तो पूरी प्रैक्टिस पर पूरे तरीके से अमल नहीं होता। जो सिविल जज भर्ती होता है वो सेशन जज बन के रिटायर हो जाता है और जो कोटा है इस सर्विस से लोगों का सुपीरियर जुडिशरी में आने का, उस कोटे पर भी पूरे तरीके से अमल नहीं होता। कोई बहुत कम सेशन जजेस हैं जिनको आगे लाहौर हाई कोर्ट के अंदर और फिर लाहौर हाई कोर्ट से आगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाते हैं। तमाम के तमाम जजेस जो इस वक्त तैनात होते हैं उनका जो तरीक़ाकार है वो एक कमीशन बन जाता है, जुडिशल कमीशन। वो कमीशन के तहत वकला के नाम आते हैं, उनके अंदर से
وہ پک اینڈ چوز کیا جاتا ہے اور اس کے بعد پارلیمنٹری کمیٹی کو بھیج دیا جاتا ہے، جس کے اوپر کسی قسم کی کوئی وہ نہیں ہے کہ وہ کسی ایک نام پر اعتراض کر کے اس کو بدل سکے، لہٰذا وہ صرف اس پر مور لگاتے ہیں اور وہ واپس آ جاتا ہے اور جج کی تقرری ہو جاتی ہے۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ اس سارے نظام کو ری ویمپ کیا جائے، اس کو بدلا جائے اور اس کو اس طریقے سے بدلا جائے کہ جو عدلیہ ہے وہ ان کی جس طرح شیخ رشید صاحب کہتے ہیں نا، ہاتھ کی چھڑی اور جیب کی گھڑی بن جائے، تو وہ اس قسم کا ایک عدالتی نظام چاہتے ہیں، کیونکہ ریسنٹ ڈیز کے اندر بھی جو گورنمنٹ نے ججز کے خلاف بھی کام کرنے کی کوشش کی، اس پر بھی ان کو منہ کی کھانی پڑی، کیونکہ ابھی اگر ہم دیکھیں تو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ریفرنس بھیجا گیا تھا صدر مملکت کی جانب سے سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر، وہ اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس ریفرنس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا۔ اس نے کہا کہ جناب اس کے اندر تو بہت زیادہ بنیادی غلطی ہیں، اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس معاملے میں سپریم کورٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا اور سپریم جوڈیشل کونسل کا جو ایک آئینی ادارہ ہے اس کو محدود کر کے رکھ دیا۔ اب وہ سپریم کورٹ کا ایک تابع ادارہ ہے، لہٰذا سپریم جوڈیشل کونسل کو ایکٹیو کیا جانا چاہیے اور جوڈیشل ریفارمز کے اندر سپریم جوڈیشل کونسل کو اس طریقے سے طاقتور بنانے کی تجویز ہے کہ وہ سپریم کورٹ کو بھی جواب دینی ہوگی، کیونکہ اس کے اندر جو تمام جج صاحبان ہوں گے وہی فیصلہ کریں گے کسی بھی جج صاحب کے خلاف ریفرنس کا، کیونکہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس طریقے سے ہم ججوں کا محاسبہ نہیں کر سکتے، لہٰذا اب ان کا یہ ماننا ہے کہ ہم ایک جوڈیشل سروس کو شروع کیا جائے جو سی ایس ایس کی طرز پر ہو، مقابلے کے لیے اس میں وکلاء حضرات آئیں اور وہ مقابلے کا امتحان پاس کریں، اچھا خاصا سخت اس کا مقابلے کی فضا ہوگی جس کے اندر لوگ آئیں گے، تحریری امتحان دیں گے، وہ جو پاس ہوں گے وہ آگے آئیں گے اور اس کے بعد ان کے انٹرویوز ہوں گے اور جو سی ایس ایس کا طریقہ کار ہے اس کے مطابق ان کی جوڈیشل سروس ہو جائے گی۔ لیکن سوال یہاں پر ایک اور پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کے پاس آیا 2/3 اکثریت ہے، کیونکہ ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار کو بدلنے کے لیے حکومت کے پاس 2/3 اکثریت کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ ججز کی تقرری کا جو طریقہ کار آئین میں طے کیا گیا ہے وہ 18ویں ترمیم کے ذریعے ہی کیا گیا ہے، اور اگر حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ اس طریقہ کار کو تبدیل کرے تو پھر اسے 18ویں ترمیم کو جا کے چینج کرنا پڑے گا، اس کے لیے ایک نئی آئینی ترمیم لانی پڑے گی، اور حکومت اس وقت جس قسم کے حالات سے شکار ہے اس کو سے تو بجٹ پاس ہونا بہت مشکل ہے، چاہے جائے کہ وہ جائے اور آئینی ترمیم کرے اور آئینی ترمیم کے ذریعے ججوں کی تقرری کے معاملے کو دوبارہ سے اس معاملے کو لے کے اور دوبارہ سے اس کا تقرری کے طریقہ کار کا تعین کرے۔ تو اصل میں معاملہ کیا ہے؟ حکومت انفیکٹ یہ چاہتی ہے کہ جس طریقے سے سوشل میڈیا پر اگر آپ دیکھیں تو لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد جس طریقے سے ٹرینڈز چلائے گئے تھے وہ ٹرینڈز بھی صرف اور صرف اس ادارے کو دباؤ میں لانے کے لیے تھے، اور موجودہ جو ریفارمز کا انہوں نے شوشہ چھوڑا ہے جس کی کابینہ کے اندر وزیر اعظم نے خود فروغ نسیم صاحب اور اٹارنی جنرل صاحب دونوں کو اس بات کی ہدایت کی ہے کہ جوڈیشل ریفارمز کے لیے آپ ہمیں ایک جامع پیکیج دیں، اور وزیر اعظم نے ان کو یہ بھی کہا جو ان کی لاسٹ میٹنگ ہوئی فروغ نسیم صاحب سے کہ آپ کو 2.5 سال سے میں یہ بات مسلسل کہہ رہا ہوں کہ آپ جوڈیشل ریفارمز کا پیکیج لے کے آئیں، لیکن آپ وہ پیکیج لے کے نہیں آ رہے، تو اگر آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو پھر میں یہ کام کسی اور کے ذمہ لگا دیتا ہوں۔ تو جس پر فروغ نسیم صاحب نے انہیں کہا تھا کہ جناب آپ مجھے موقع دیں، میں انشاءاللہ آپ کو جلد سے جلد جوڈیشل ریفارمز کا پیکیج لے کے آؤں گا۔ تو اس موقع پر پھر وزیر اعظم عمران خان نے ان کو یہ تمام ہدایات دی کہ یہ کیا طریقہ کار ہے کہ ایک بندے کی اگر 10 سال کی سروس ہے اور اس کی 40 سال کی عمر ہے، اس کو ہم لاہور ہائی کورٹ کا جج لگا دیں اور اس کے بعد وہ سپریم کورٹ میں چلا جائے، تو جو لوگ سول جج بھرتی ہو کے سیشن جج ریٹائر ہو جاتے ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ تو ہمیں ایک ایسی فضا بنانی چاہیے جس کے اندر یہ ایک آئینی طریقہ کار کے تحت ایک جوڈیشل سروس کا ایک ایسا ادارہ بنایا جائے سی ایس ایس کی طریقے سے، پبلک سروس کمیشن کی جیسا، کہ وہ اس سارے نظام کو لے کے آگے چلے۔ لیکن اس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ بنیادی رکاوٹ ہے آئینی ترمیم۔ آئینی ترمیم کے لیے چاہیے 2/3 اکثریت، اور 2/3 اکثریت حکومت کے پاس موجود نہیں ہے، اور اس لیے حکومت اب یہ چاہتی ہے کہ اس معاملے پر عوامی بحث کا آغاز کیا جائے۔ عوامی بحث کا آغاز ہونے کے بعد ہی دباؤ بڑھے گا بار کونسلز کے اوپر بھی اور پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر بھی، تاکہ وہ اس معاملے پر آ کے بات کریں اور پھر کوئی نہ کوئی راستہ نکلے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جس طریقے سے حکومت کے اب تک کے معاملات چل رہے ہیں اس کے اندر کسی بھی قسم کی اس طرح کی پیش رفت کے کوئی بھی امکانات پائے جاتے ہیں، کیونکہ ایک جانب تو حکومت اپنی کریڈیبلٹی کو بہت حد تک لوز کر چکی ہے، اور دوسری جانب اب اس کے لیے جو میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ چل چلاؤ کا ٹائم ہے، تو اس چل چلاؤ کے ٹائم کے اندر اس قسم کی
जंग खोलने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि आप लोगों की आंखों में धूल झोंक सकें, उनको ये कह सकें कि हम ये करना चाहते थे लेकिन हमारे हाथ बंधे हुए थे, हम लिहाजा कुछ नहीं कर सके। आप हमें एक मौका और दें ताकि हम ये सारे काम कर सकें, और इस मरतबा आप हमें 2/3 अक्सरियत दें। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस सारे मामलात के अंदर भी अब बहुत ज़्यादा देर हो चुकी हुई है, क्योंकि ECL के अंदर अब शहबाज शरीफ साहब का नाम डालने के बाद एक जानिब हुकूमत ने अदलिया के साथ अपनी महाजराई का आगाज़ कर दिया है, तो दूसरी जानिब उन तमाम कुव्वतों के साथ भी महाजराई का आगाज़ कर दिया है जो शहबाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर भेजने की कमिटमेंट कर चुकी थी। और मुल्क से बाहर भेजना इनफैक्ट उनके लिए एक CBM था, उस एतमाद का इजहार था जो वो शहबाज शरीफ साहब पर कर रहे थे, और इस एतमाद की ब्रीच की गई है उनको एयरपोर्ट पर हुकूमत की जानिब से रोक कर। लिहाजा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इस मामले को लेकर भी एक तनाव की कैफियत मौजूद है, और अदलिया के हवाले से हुकूमत ऑलरेडी बहुत ज़्यादा उनको टारगेट पे ली हुई है, क्योंकि जो भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलते हैं वो तमाम के तमाम हुकूमती अशीरबाद के साथ ही चलते हैं, जिसका इजहार ख़ुद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और सुप्रीम कोर्ट के दीगर जज साहिबान ने अपने रिमार्क्स के अंदर भी किया था कि हमें किस तरीके से मिलाइन किया जा रहा है। और आपको याद है कि जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का केस चला तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का नाम लेकर ट्रेंड चलाए गए थे। तो इस सारे मामलात से ज़ाहिर होता है कि हुकूमत ने एक और अपने लिए महाज को खोला है, और वो महाज को सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए खोला है कि वो अपने जो वोटर हैं, उनके सपोर्टर हैं, उनको ये कह सकें कि हम एहतसाब करना चाहते थे, हम एहतसाब नहीं कर सके, हम लोगों को सस्ता इंसाफ देना चाहते थे, हम इंसाफ नहीं दे सके, हम जजिस की तकर्री का एक साफ़ और शफाफ तरीका अपनाना चाहते थे, हम नहीं अपना सके। लिहाजा हमने अपने मौक़िफ़ को आगे बढ़ाने की कोशिश की, हम नहीं कर सके। लिहाजा हमें आप एक मौका और दें ताकि हम इस जो अपना एजेंडा है इसको किसी न किसी तरीके से मुकम्मल कर सके, क्योंकि एहतसाब तो अब इंतकाम का दूसरा नाम बन चुका है, और ये बात अब खुलेआम की जा रही है, इस पर तो अब कोई दो राय नहीं है। लिहाजा ये तमाम का तमाम एक आई वॉश है। लेकिन ये प्रपोज़ल को अगर हम देखें तो इस प्रपोज़ल के अंदर भी सिर्फ़ और सिर्फ अदलिया को टारगेट करना ही मकसूद है, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।